गाय उमर साहब को देखकर कहता है कि निकोला ठीक कहता था। उमर साहब का सिपाही कहता है कि हम तो गाय के ठिकाने के पास पहुंच गए हैं हजूर। उमर साहब कहते हैं कि निकोला भी पहुंचने वाला होगा और हम जल्द ही दुगाई के घोंसले में घुस जाएंगे। दुगाई कहता है कि तुम खून की ज़मीन पर उतर आए हो उमर साहब। उधर उस्मान उमर साहब के कबीले में पहुंचता है, मगर उनका इस्तकबाल परजोश तरीके से नहीं किया जाता। अभी महलून खातून उस्मान को देखती है और कहती है, उस्मान साहब सब खैर होगी। शेख आदाबाली कहते हैं, उस्मान साहब उमर साहब कहाँ है? ये जाहिर है कि वो यहाँ नहीं है। अभी महलून खातून कहती हैं, मेरे शेख आपको खुशामदीद, आपने बहुत इज़्ज़त बख्शी हमें यहाँ आकर। आइए आप हम खेमे में चलते हैं। मलहून खातून खेमे में सबको शरबत पेश करती हैं। तो शेख आदाबाली पूछते हैं कि उमर साहब कहाँ पे हैं? मलहून खातून कहती हैं कि वो अपने सिपाहियों के साथ निकले हैं। तो उस्मान पूछता है कि उमर साहब कहाँ गए हैं? तो मलहून खातून कहती हैं कि मुझे नहीं पता। मुंशी साहब और गुंदूज साहब एक दूसरे को हैरत से देखते हैं। शेख आदाबाली कहते हैं कि उमर साहब जानते थे कि हम आने वाले हैं, तो उनको हमारा इंतज़ार करना चाहिए था। तो मलहून खातून कहती हैं कि मेरे शेख वो जल्द ही आ जाएंगे। मलहून खातून पूछती हैं, मेरे शेख ये क्या है? तो शेख आदाबाली कहते हैं, उमर साहब ने आपको कुछ नहीं बताया मेरी बेटी? तो मलहून खातून कहती हैं, नहीं मेरे शेख। तो शेख आदाबाली कहते हैं कि हम एक नेक काम के लिए आए हैं यहाँ पे। तो मलहून खातून हैरान होकर उस्मान की तरफ देखती है। वहाँ दुगाई उमर साहब पर हमला कर देता है। दुगाई को देखकर उमर साहब ज़ोर से चीखते हैं, दुगाई। दुगाई कहता है कि शिकारी ने शिकार कर लिया उमर साहब। दुगाई अपनी तलवार निकाल कर उमर साहब की तरफ आता है। उमर साहब अपने सिपाहियों को हमला करने का कहता है। दोनों में एक जंग सी छिड़ जाती है। दूसरी तरफ उमर साहब के कबीले में लोग शोर मचाने लगते हैं, मंगोल आ गए, मंगोल आ गए। एक भगदड़ मच जाती है। लोग इधर उधर छुपने लगते हैं डर कर। चंबा की सरबराही में एक पूरी फ़ौज मंगोल की कबीले की तरफ आ रही होती है। मलहून खातून अपने खेमे में आवाज़ें सुनती है और गुस्से से अपनी तलवार निकाल कर खेमे से बाहर आती हैं। बाहर आते ही वो एक क़यामत ख़ेज़ मंज़र देखती हैं। हर तरफ आग लगी हुई होती है, लोग इधर उधर भाग रहे होते हैं और अपनी जान बचा रहे होते हैं। दूसरी तरफ वो देखती है कि एक फ़ौज मंगोल की आ रही है। खातून देखती है कि खेमों को आग लगा दी गई है और वो ये मंज़र देखकर बहुत गुस्से में आ जाती हैं कि मंगोल सिपाही सरदार खेमे की तरफ आते हैं। मलहून खातून लड़कर उनको मौत के घाट उतार देती है। सारे मंगोल कबीले में फैल जाते हैं और मासूम लोगों को निशाना बनाते हैं। चंबा कहता है, इन पर बिल्कुल भी रहम ना करना, तुम्हें करली खान की कसम है, इन सब को मार दो। मंगोल औरतों और बच्चों पर भी रहम नहीं करते और उनको बेदर्दी से कत्ल कर देते हैं। कबीले के मुहाफिज भी उनके सामने बेबस नज़र आते हैं। चंबा उनको मारने के बाद कहता है कि इनकी लाशें कब्रों को डाल दो और इनकी रूहों को अली ख़ान के लिए कुर्बान कर दो। इन पर हरगिज़ रहम ना करना। महलून खातून का सिपाही और अलेजा महलून खातून के साथ मिलकर काफ़ी मंगोलों को मौत के घाट उतार देते हैं। मंगोलों का मुकाबला करने के लिए कबीले के किसी भी शख्स को हाथ में जो आता है वो उनको दे मारते हैं, मगर मंगोल बहुत से लोगों को शहीद कर चुके होते हैं और उनकी लाशें पूरे कबीले में बिखरी हुई होती हैं। उधर उमर साहब और दुगाई आमने सामने होते हैं और दुगाई उमर साहब को कहता है, अब तुम मेरी मिट्टी में हो। उमर साहब कहते हैं, मैं तुम्हारे हाथ काट दूंगा।
پھر وہ ایک دوسرے پر حملہ کر دیتے ہیں۔ کافی دیر لڑنے کے بعد گائے عمر صاحب پر اچانک وار کرتا ہے اور عمر صاحب زخمی ہو جاتے ہیں۔ تو گائے کہتا ہے میں تمہاری لاش پرندوں کو کھلا دوں گا اور تمہاری روح علی خان کو پیش کروں گا۔ پھر دو گائے وار کرتا ہے اور عمر صاحب نیچے گر پڑتے ہیں۔ تو دو گائے عثمان صاحب پر وار کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے، تبھی بہادر سپاہیوں کے ساتھ آ جاتا ہے۔ سپاہی دو گائے پر تیر برساتے ہیں۔ گائے اپنے منگول سپاہی کو آگے کر اپنے آپ کو بچا لیتا ہے اور درخت کے پیچھے چھپ جاتا ہے۔ تبھی بہادر عمر صاحب کے پاس آ جاتا ہے اور ان کو سہارا دے کر اٹھاتا ہے۔ عمر صاحب کو اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے اور وہ کہتے ہیں یہ میں نے کیا کر دیا بہادر ان کو وہاں سے لے جاتا ہے اور بلگائے دیکھتا رہ جاتا ہے۔ دوسری طرف عثمان اپنے قبیلے میں پہنچتا ہے اور اپنے خیمے میں جاتا ہے تو بالا کہتی ہے آپ اتنی جلدی آ گئے عثمان؟ پوچھتی ہے ملعون خاتون اور عمر صاحب کیسی ہیں؟ تو عثمان کہتا ہے کہ عمر صاحب اپنے قبیلے میں نہیں تھے، ہم کوئی بات نہیں کر پائے ان سے۔ تو بالا کہتی ہے میں آپ کے لیے کھانا لے کر آؤں؟ تو عثمان کہتا ہے کہ مجھے بھوک نہیں ہے۔ عمر صاحب کے قبیلے میں جنگ کا سلسلہ جاری رہتا ہے اور ملعون خاتون اپنی سپاہیوں کے ساتھ مل کر منگولوں کو موت کے گھاٹ اتار رہی ہوتی ہے۔ چمبا کے ہاتھ جو بھی آتا ہے وہ اس کو بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار دیتا ہے۔ تو چمبا کہتا ہے کہ اب بہت ہو گیا، اب ہم واپس چلتے ہیں۔ منگول جاتے ہوئے قبیلے کے چھوٹے بچوں کو اپنے ساتھ لیے جاتے ہیں۔ دودھ پیتے چھوٹے بچے اپنے ماں باپ کی لاشوں پر بیٹھے رو رہے ہوتے ہیں۔ ہر طرف خون ہی خون بکھرا ہوا ہوتا ہے اور یہ منظر کوئی قیامت سے کم نہیں نظر آتا۔ ملعون خاتون چاروں طرف دیکھ کر دکھی ہوتی ہیں۔ ملعون خاتون ایک بچی کو دیکھتی ہیں جو کہ رو رہی ہوتی ہے اور بہت سہمی ہوئی لگ رہی ہوتی ہے۔ ملعون خاتون اس کے پاس جاتی ہیں اور اس کو اپنی گود میں اٹھا لیتی ہیں اور ملعون خاتون کہتی ہیں علاجہ سے زخمیوں کا جلد سے جلد علاج کیا جائے اور خیموں میں لگی آگ کو بجھا دیا جائے۔ ملعون خاتون کہتی ہے بابا آپ کہاں ہیں؟ جنگل میں پہنچنے کے بعد چمبا کہتا ہے کہ ہم نے بہت تباہی کر دی، اب چلو ہم اپنے ٹھکانے پر چلتے ہیں۔ بامسی صاحب عثمان سے کہتے ہیں کہ عمر صاحب نے ہمارے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ اگر ان کو انکار تھا تو وہ ہمیں کیوں بلا رہے تھے اپنے قبیلے میں؟ تو عثمان سوچ کے کہتا ہے کچھ نہ کچھ تو ہے جس کا ہم کو پتہ نہیں ہے، ہمیں اس کا پتہ لگانا ہوگا۔ بامسی صاحب کہتے ہیں عمر صاحب کسی مشکل میں تو نہیں پھنس گئے؟ تو گندوز صاحب کہتے ہیں کہ کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ تبھی بحران اور بتک خیمے میں داخل ہوتے ہیں اور کہتے ہیں عمر صاحب کے قبیلے سے ایک سپاہی آیا ہے جو کہ عمر صاحب کی خبر لایا ہے۔ سپاہی اندر آ کے کہتا ہے عثمان صاحب چمبا نے ہمارے قبیلے پر حملہ کر دیا۔ عثمان حیران ہو کے کہتا ہے یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تو وہ کہتا ہے کہ عمر صاحب پر بھی دو گائے نے حملہ کر دیا ہے۔ عثمان پوچھتا ہے کہ عمر صاحب اور ملعون خاتون کیسے ہیں؟ تو وہ سپاہی کہتا ہے کہ عمر صاحب اور ملعون خاتون سلامت ہیں۔ وہ سپاہی کہتا ہے ہم نے بہت کچھ کھو دیا ہے عثمان صاحب، ہم ٹوٹ کر رہ گئے ہیں۔ تو عثمان سپاہی سے کہتا ہے تم اپنا سر مت جھکاؤ، وہ ہر ایک خون کے قطرے کا جواب دیں گے۔